आज शुभ हम तलावत करेंगे मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई यीशु मसीह की अंजील, उसका 6वां बाब, उसकी पहली आयत और फिर 16वीं, 17वीं और 18वीं 3 आयत हम कलाम मुकद्दस में से तलावत करेंगे। मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई यीशु मसीह की अंजील 6वां बाब, उसकी पहली आयत और फिर 16वीं, 17वीं, 18वीं 3 आयत हम कलाम मुकद्दस में से तलावत करेंगे। खुदावंद के कलाम में लिखा है, खबरदार, अपनी रास्तबाजी के काम आदमियों के सामने दिखाने के लिए ना करो। क्या कहा गया है? खबरदार, अपनी रास्तबाजी के काम आदमियों के सामने दिखाने के लिए ना करो, नहीं तो तुम्हारे बाप के पास जो आसमान पर है तुम्हारे लिए कुछ अजर नहीं है। और मैं बताता चलूं, रास्तबाजी के काम 3 तरह के हैं। ये मैसेज, ये पैगाम खुदावंद यीशु मसीह का है। ये पहाड़ी वाज में से एक हिस्सा है और यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को और एक बहुत बड़ी भीड़ जो उसकी आवाज सुन रही थी उनसे मुखातब होकर कहा, खबरदार, अपनी रास्तबाजी के काम आदमियों को दिखाने के लिए ना करो, नहीं तो तुम्हारे बाप के पास जो आसमान पर है तुम्हारे लिए कुछ अजर नहीं है। और रास्तबाजी के काम अगर आप इसको पढ़ें तो 3 काम हैं। पहली बात खैरात करना, दूसरी बात दुआ करना और तीसरी बात रोजा रखना। ये रास्तबाजी के काम है। और खुदावंद यीशु मसीह ने अपने लोगों को आगाह कर दिया, इनको दिखाने के लिए ना करो, रस्मी तौर पर ना करो, आदमियों से इज्जत पाने के लिए ना करो, नहीं तो तुम्हारे बाप के पास जो आसमान पर है तुम्हारे लिए कुछ अजर नहीं है। आइए अब हम बात करेंगे रोजे के मुतालिक। 16वीं, 17वीं और 18वीं 3 आयत आपके सामने रखता हूं। और जब तुम रोजा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ, गमगीन ना बनाओ, मातमी शक्ल ना बनाओ, परेशानी वाली शक्ल ना बनाओ। इसलिए लिखा है, जब तुम रोजा रखो तो अपनी सूरत उदास ना बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग उनको क्या करें? और यीशु मसीह ने कहा, रास्तबाजी के काम आदमियों को दिखाने के लिए ना करो। और यहाँ पर मना कर रहे हैं, जब तुम रोजा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं। किस लिए? ताकि लोग उनको रोजादार जाने, लोग उनकी इज्जत करें, लोग उनको मजहबी जाने, वो कहें कि ये लोग बड़े ईमानदार हैं, बड़े मजहबी हैं, बड़े परहेजगार हैं, ये रोजा रखने वाले हैं, ये खुदा के खौफ में चलने वाले हैं। आगे क्या लिखा है? मैं तुमसे सच कहता हूं कि वो अपना अजर पा चुके, बल्कि जब तू रोजा रखे, क्या करे? जब तू रोजा रखे तो अपने सर में तेल डाल। और तेल जो है मैं बताता चलूं आपको, पुराने अहदनामा में ये एक मसा की निशानी थी, अपने आप को मखसूस कर लेना, मसा कर लेना, अपने आप को किसी काम के लिए खुदा के सुपुर्द कर देना। ये है इसकी डेफिनेशन। सर में तेल लगा, इससे तेरा चेहरा फ्रेश होगा। और अपना मुंह धो, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो
پشیدگی میں ہے تجھے روزہ دار جانے. اس صورت میں تیرا باپ جو پشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا. خداوند کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو. خداوند کا شکر ہو. آمین. ہیلیلویا. ہیلیلویا. آج ہم روزے کے متعلق دیکھیں گے, جانیں گے روزہ ہے کیا. بہت سارے لوگوں کو اندازہ ہی نہیں ہوتا کہ روزہ ہے کیا اور ہم رکھتے کیوں ہیں, اور پھر اس کا ٹائم کیا ہے, کتنے وقت کے لیے روزہ رکھنا چاہیے. آج یہ ساری باتیں ہم خداوند کے پاک کلام میں سے دیکھیں گے. نمبر 1, روزہ کیا ہے. نمبر 2, روزہ ہے کتنی قسم کا. نمبر 3, روزے کے اوقات یا اس کی ٹائمنگ, یہ سب کچھ ہم کلام مقدس میں سے دیکھیں گے. اور پھر کیا مسیحیوں کو روزہ رکھنا چاہیے, اور پھر رسمی روزہ کیا ہے, حقیقی روزہ کیا ہے, اور اس کی برکات ہم خداوند کے پاک کلام میں سے دیکھیں گے. سب سے پہلے روزہ جو ہے وہ ایک محدود مدت کے لیے اپنے آپ کو کھانے پینے سے الگ کر لینا, کھانے پینے سے اجتناب کرنا, کھانے پینے سے الگ کر کے ایک مشق کرنا, اس کی طرف اشارہ کرتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ روزہ جو ہے وہ ہماری دعا کی قوت کو بڑھاتا ہے. روزے کا تعلق دعا کے ساتھ ہے. یہ ایک طرح کی روحانی مشق ہے. بے شک روزے رکھنے سے, نہ کھانے پینے سے ہمارے بدن میں کمزوری شاید آ جائے, لیکن روزہ ہمیں روحانی طور پر مضبوط کرتا ہے. روزہ ہمیں حلیم اور فروتن بناتا ہے. روزہ ہمیں عاجز بناتا ہے. اور روزہ ایک ایسی قربانی ہے جو قربانی دینے والے اور قربانی قبول کرنے والوں کو نزدیک کرتا ہے. یہ ہے روزہ. اور روزے کی کلام مقدس کے مطابق 3 اقسام ہیں. 3 قسم کے روزے ہمیں بائبل مقدس میں ملتے ہیں. ایک روزہ ہے جس میں ہم بالکل ہر طرح کے کھانے پینے سے پرہیز کرتے ہیں. نہ ہم کچھ کھاتے ہیں نہ پیتے ہیں. ایک قسم روزے کی یہ ہے, اور اس کی مثال آپ کو آستر کی کتاب کے 4 باب میں ملے گی. اور پھر اعمال کی کتاب کے 9 باب کی 9ویں آیت میں ہمیں بزرگ پالوس رسول کے متعلق جب وہ دمشق کی راہ پر جا رہا تھا اور خداوند کا نور اس پر چمکا اور اس کی بنائی جاتی رہی, تو آگے اس کے بارے میں لکھا ہے کہ اس نے 3 دن تک کچھ نہ کھایا نہ پیا. ایک روزے کی قسم یہ ہے. دوسرا روزے کی قسم ہمیں خداوند یسوع مسیح کی زندگی میں ملتی ہے. اور لوکا کی انجیل کے 4 باب کی میں اگر آپ پڑھیں تو جب یسوع مسیح کو روح بیابان میں جنگل میں لے گیا تو وہ وہاں پر آزمایا گیا, اس کی آزمائش تھی. اور وہاں پر لکھا اس نے فاقہ کیا 40 دن تک, اور لکھا ہے اس نے کچھ نہ کھایا. اب پینے کے متعلق کچھ نہیں ہے, کیونکہ 40 دن کا ایک لمبا روزہ رکھنا ایک بہت بڑا کام ہے. اور میں دیکھ رہا تھا, ریسرچ کر رہا تھا کہ انسان بغیر کھائے پیے کتنے دن تک زندہ رہ سکتا ہے. پینے کے متعلق لکھا تھا کہ 100 گھنٹے تک. اور عام طور پر بائبل مقدس میں اور عام جو ایمانداروں کی زندگی, انہوں نے 3 دن کا روزہ رکھا جس میں انہوں نے نہ کچھ کھایا نہ پیا, کیونکہ 3 دن کے بعد 72 گھنٹوں کے بعد آپ کے جسم میں
اس قدر پانی کی کمی ہوتی ہے، کوئی پتہ نہیں آپ کی زندگی کب ختم ہو جائے. اس لیے 3 دن سے زیادہ ایسا روزہ نہیں رکھنا چاہیے. اور یسوع مسیح کے متعلق لکھا ہے کہ وہ بیابان میں تھا، وہ جنگل میں تھا، وہاں روٹی کا انتظام نہیں تھا. اور لوکا صاف لکھتا ہے کہ اس نے کچھ نہ کھایا، پینے کے متعلق وہاں پر کچھ نہیں لکھا، اس لیے میں آپ کو نہیں بتا سکتا. ایک طرح کا یہ بھی روزہ ہے. اگر اس سے مراد یہ ہے کہ اگر ہم کبھی بیمار ہوں یا ہماری جسمانی حالت اس طرح کی ہو کہ ہمیں پانی کی ضرورت رہتی ہے، کھانے کے بغیر تو ہم گزارا کر سکتے ہیں، تو یہ بھی آپ روزہ رکھ سکتے ہیں، یعنی آپ پانی لے سکتے ہیں اور روزہ رکھ کر خدا کے ساتھ اپنے تعلق کو قائم رکھ سکتے ہیں. اور تیسری بات یہ ہے، تیسری قسم کا روزہ ہمیں دانیل کی کتاب میں اس کے 9ویں اور 10ویں باب کو پڑھیں تو وہاں پر آپ کو ملے گا. اس نے کہا کہ میں نے روزہ رکھا، میں ٹاٹ پر بیٹھ گیا، خاک پر بیٹھ گیا، میں اپنے باپ دادا کے گناہوں کا اقرار کرنا لگا. اور 10ویں باب میں لکھا ہے کہ میں نے 3 ہفتوں تک ماتم کیا، میں غم کی حالت میں رہا، میں دکھ کی حالت میں رہا. میں نے نہ لذیذ خوراک کھائی، کیونکہ وہ بہت بڑے منصب پر فائز تھا، یوں کہہ لے کہ وہ وزیر اعظم کی کرسی پر بیٹھا ہوا تھا. 5 بادشاہوں کے اقتدار میں اس نے سیکنڈ لیول پر کام کیا، یعنی بادشاہ کے بعد. تو اس نے کہا کہ میں نے 3 ہفتوں تک ماتم کیا، میں نے لذیذ خوراک نہ کھائی جس میں طرح طرح کے آپ سمجھتے ہیں کوئی ساڈا سوکھا بندہ ہوئے تو وہ بھی کہنا گھر سے 3-4 ہانڈیاں ضرور پکنیاں چاہیے ایک ٹائم. پھر ہمارے کئی دفعہ بچے اس طرح کی ضد کرتے ہیں، وہ میں نے آج روزہ رکھا، میرے لیے جامع شیری بنا دو، میرے لیے پکوڑے لے آؤ، میرے لیے سموسے لے آؤ، میرے لیے فلاں چیز پکا دو، میں نے آج روزہ رکھا ہے. تو وہ کہتا ہے کہ میں نے 3 ہفتوں تک لذیذ خوراک نہیں کھائی، نہ میں نے گوشت کھایا، نہ میں نے مے پی، نہ میں نے کوئی اس طرح کے مشروبات پیے. یہ 3 قسم کے ہمیں کلام مقدس میں سے روزے ملتے ہیں. اور پھر آگے جو تیسری بات ہے وہ ہے اس کی ٹائمنگ کی، ہمیں کتنے وقت کے لیے روزہ رکھنا چاہیے. اگر آپ احبار کی کتاب اس کے 28ویں باب کو پڑھیں، 23ویں باب کو، تو وہاں پر قوم بنی اسرائیل کے لیے ایک دن یوم کفارہ کا مقرر کیا گیا تھا، سال میں 1 دفعہ کا. اور اس روز وہ شام سے اگلی شام تک، یعنی ایک 24 گھنٹوں کا روزہ رکھتے، اپنے آپ کو دکھ دیتے، ماتم کرتے، گناہوں کا اقرار کرتے. ایک وقت ہمیں یہ ملتا ہے. ویسے میں آپ کو بتا دوں، یہودی جو تھے وہ ہفتے میں 2 بار روزے رکھنے والے تھے. یہ نہیں کہ آپ سمجھے کہ ایک ہی بار وہ سال میں روزہ رکھتے تھے، لیکن یہ ایک دن ان کا پوری قوم کے لیے مقرر تھا. اور پھر اگر ہم ساموئیل کی دوسری کتاب اس کے پہلے باب کو پڑھیں تو وہاں پر ہمیں صبح سے شام تک کا روزہ ملتا ہے جو داؤد بادشاہ نے اپنے سے پہلے سول بادشاہ کے لیے رکھا، ماتم کیا. تو ایک یہ روزہ ہمیں ملتا ہے. پھر 3 دن کا روزہ استر کی کتاب میں نے بتایا، اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا، وہ آپ پڑھ لیجئے گا 4تھے باب میں. پھر ہمیں 7 دن کا ایک روزہ ملتا ہے بزرگ داؤد کا، جب اس نے بیت شبا سے گناہ کیا اور اس گناہ میں بچہ پیدا ہوا، اور پھر خدا کو یہ چونکہ پسند نہیں تھا، 7 دن تک اس نے روزہ رکھا کہ شاید خدا اس کو زندگی دے دے.
लेकिन वो मरा। फिर जाकर उसने कुछ खाया। और 40 दिन के रोजे हमें बुजुर्ग मूसा की जिंदगी में 2 दफा मिलते हैं। आप इस्तिस्ना की किताब को पढ़ें तो वहां पर 2 दफा, चूंकि वो खुदा के पहाड़ पर गया तो 40 दिन के रोजे रखे उसने, क्योंकि वहां खुदा की हजूरी थी, कुछ ना खाने को ना पीने को था। और ये मौफुक फितरत सब कुछ हुआ, यानी खुदा ने ये कुव्वत ताकत उसको बख्शी। इसलिए अगर खुदा किसी को 40 दिन की ना खाने और पीने की कुव्वत ताकत दे तो शायद वो 40 दिन का रोजा रख सकता है, लेकिन हमारे हालात में ये बड़ा मुश्किल नजर आता है। और फिर बुजुर्ग एलिया का हमें रोजा मिलता है सलातीन की दूसरी किताब में, और पहली किताब में। उसने 40 दिन तक वो खुदा के पहाड़ पर जाया, सफर करता रहा। 40 दिन का रोजा ये भी है। और फिर खुदावंद यीशु मसीह का 40 दिन का रोजा हमें कलाम मुकद्दस में से मिलता है। तो रोजा दरअसल खुदा के साथ एक कमिटमेंट है। रोजा क्या है? खुदा के साथ कमिटमेंट है। खुदा ना तो आपकी टाइमिंग को देखता है, ना आपके खाने पीने पर उसकी नजर है। खुदा नीयत को देखता है, खुदा बातन पर निगाह करता है। खुदा के साथ इंसान जो कमिटमेंट करता है, चाहे वो 3 घंटे की क्यों ना हो, 6 घंटे की क्यों ना हो, वो पूरे दिन की क्यों ना हो, 24 घंटों की क्यों ना हो, 48 घंटों की क्यों ना हो, 100 घंटे की क्यों ना हो, खुदा नजर करता है उसके बातन पर, इसकी नीयत कैसी है। क्या ये रियाकारों की तरह अपनी शक्ल उदास करता है, बिगाड़ता है, दुनिया को दिखाता है, या ये हकीकी रोजा रखता है जिसका मकसद मेरे साथ कुर्बत करना, करीब होना, ताल्लुक कायम करना, दुआ की कुव्वत को बढ़ाना? क्या ये वो रोजा है? तो ये 3 हमें कलाम मुकद्दस में इनकी टाइमिंग के बारे में अंदाजा होता है। और फिर चौथी बात है, क्या मसीहियों को रोजा रखना चाहिए? आपका क्या ख्याल है? हाँ जी, रखना चाहिए। इसकी वजह यह है, हम जिस मसीह को मानते हैं, जिसके हम पैरोकार हैं, उसने 40 दिन तक रोजे रखे। और 40 दिन के बाद क्या हुआ? यीशु मसीह ने बपतिस्मा लिया और रूहुल कुद्स की कुव्वत से वो भर गया। यानी रोजे रखने से, मैंने आपको बताया, हम रूहानी तौर पर मजबूत होते हैं, ताकतवर होते हैं, हम इब्लीस का मुकाबला कर सकते हैं। और यीशु मसीह ने ये किया। और फिर यूहन्ना के शागिर्दों ने यीशु मसीह से सवाल किया, किसी को भेजा कि उससे कहे कि हम और फरीसी जो हैं वो रोजे रखते हैं, तेरे शागिर्द क्यों नहीं रखते? उसने कहा, जब तक दुल्हा उनके साथ है उनको जरूरत नहीं, लेकिन जब दुल्हा जुदा होगा तो वो रोजे रखेंगे। यानी जब तक यीशु मसीह उनके साथ थे उन्होंने रोजे नहीं रखे, लेकिन जब यीशु मसीह आसमान पर चले गए तो फिर शागिर्दों ने भी रोजे रखे। ये आगे नए अहदनामे को आप पढ़ते जाएंगे तो लंबी तफसील आपको मिलती जाएगी। तो इसलिए जब हम उसके पैरोकार हैं, जब हमारा ईमान मसीह यीशु पर है, उसके कफारे पर है, उसके मरने और जी उठने पर है, तो फिर हमें रोजे रखने चाहिए। और फिर अगर आप मकाशफा की किताब उसके 19वें बाब को पढ़ें तो वहां पर लिखा है, बर्रे की शादी के लिए दुल्हन ने अपने आप को तैयार किया और उसने रास्तबाजी का लिबास पहना। रास्तबाजी से मुराद मैंने आपको बताया क्या है?
راست بازی سے کیا مراد ہے؟ 3 کام میں نے بتائے، خیرات کرنا، دعا کرنا اور روزہ رکھنا، یعنی ہمیں یسوع مسیح کی آمد سے پہلے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے۔ تو یہ 3 کام ہماری زندگی میں ہونے ضروری ہے۔ اور پھر 22ویں باب، مکاشفہ کی کتاب کے 22ویں باب میں لکھا ہے جو برائی کرتا ہے وہ برائی ہی کرتا جائے گا، اور جو راست بازی کے کام کرتا ہے وہ راست بازی کے کام ہی کرے گا۔ یعنی اگر ہم مسیح کے ساتھ منسلک ہیں، اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، تو پھر یہ راست بازی کے کام ہم نے کرنے ہیں۔ اور اب ہم دیکھیں گے رسمی روزہ کیا ہے اور حقیقی روزہ کیا ہے، لوگ کس طرح کا روزہ پسند کرتے ہیں۔ یسوع مسیح نے کہا خبردار اپنی راست بازی کے کام آدمیوں کو دکھانے کے لیے نہ کرو، نہیں تو تمہارے باپ کے پاس جو آسمان پر ہے کوئی اجر نہیں ہے۔ اور جب تم روزہ رکھو تو اپنی صورت ریاکاروں کی طرح اداس نہ کرو، اس کو مت بگاڑو، لوگوں کو دکھانے کے لیے کام نہ کرو، بلکہ جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال، منہ دھو اور پشیدگی میں جا، اور خداوند اپنے خدا کے حضور جھک جا، اس کے ساتھ اپنی قربت کو بڑھا، تعلق کو جوڑے رکھ، کیونکہ برکت کا منبع وہی ہے، برکت وہیں سے آئے گی۔ اور اس کے لیے یسایہ نبی اپنے 58ویں باب میں کیا خوبصورت پیغام دیتا ہے، اور خدا اپنے نبی کے وسیلہ سے بنی اسرائیل قوم کے ساتھ، اپنے لوگوں کے ساتھ کلام کرتا ہے، اور یسایہ نبی کو کہتا ہے کہ تو اپنا گلا پھاڑ، تو چلا، تو دریغ نہ کر، نرسنگے کی طرح آواز کو بلند کر، میرے لوگوں پر، یعقوب کے گھرانے پر ان کی خطاؤں کو، ان کے گناہوں کو ظاہر کر، اور ان کو بتا کہ تم کس طرح کا روزہ رکھتے ہو۔ تم اپنے آپ کو میری قوم سمجھتے ہو، تم اپنے آپ کو مجھ سے جڑا ہوا سمجھتے ہو، تم میرے روز بروز قربت چاہتے ہو، تم میرے طلبگار ہونا چاہتے ہو، تم مجھ سے احکامات لینا چاہتے ہو، تم صداقت کے کام چاہتے ہو۔ ہم ایسی قوم ہیں جو صداقت کے کام کرتے ہیں، ہم ایسے لوگ ہیں جن کا تعلق خدا کے ساتھ جڑا ہوا ہے، ہم اس کی چنی ہوئی قوم ہے۔ خدا فرماتا ہے تم کہتے ہو پھر ہم نے کس لیے روزے رکھے، کس لیے ہم نے اپنے آپ کو دکھ دیا، کس لیے ہم اس پروسیس سے گزرے، جبکہ تو ہم پر نظر نہیں کرتا، تو ہمارا خیال نہیں رکھتا، تو ہماری طرف توجہ ہی نہیں کرتا۔ کس لیے ہم نے دکھ دیے، کس لیے روزے رکھے؟ اور خدا کا جواب ہے یہ ہے جب تم روزہ رکھتے ہو تو تم اپنی مرضی چاہتے ہو، تم اپنی خوشی کے لیے روزے رکھتے ہو، تم آدمیوں کو دکھانے کے لیے روزے رکھتے ہو۔ اور فریسیوں میں یہ بات مشہور تھی، اور یسوع مسیح نے یہ بات کہی، تم سفیدی پھری ہوئی قبریں ہو، تم ایسی رکابی ہو جو باہر سے تو بڑی چمکدار ہے اور اندر سے گندی ہے۔ اور یسوع مسیح نے کہا، خبردار کیا لوگوں کو، جو کچھ وہ کہتے ہیں وہ کرو، جو کچھ وہ کرتے ہیں وہ نہ کرو، ان جیسے کام نہ کرو۔ وہ ریاکاری کی تصویر ہے، بلکہ ریاکار ہے۔ اور خدا یہاں پر اپنے لوگوں کو، اپنی قوم کو یہ پیغام دے رہا ہے، تم رسمی روزے رکھتے ہو، تم مذہبی اپنے آپ کو بنانا چاہتے ہو، تم اپنی خوشی چاہتے ہو، تم لوگوں پر ظلم کرتے ہو، لوگوں سے سخت محنت کرواتے ہو روزے رکھ کر، تم کسی کا خیال نہیں کرتے،
तुम यतीमों, बेवों, मिस्कीनों पर, गरीबों पर रहम नहीं करते, बल्कि तुम उनके हकूक को पामाल करते हो। इसलिए जब तुम ऐसा करते हो तो मैं क्यों तुम्हारी सुनूं? क्योंकि तुम मेरे तालब नहीं होते, तुम मुझे नहीं पुकारते, तुम दिखाने के काम करते हो, तुम आदमियों से इज्जत चाहते हो, तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारी तारीफ करें। इसलिए खुदा उनकी नहीं सुनता, खुदा तवज्जो नहीं करता, और वो कहता है असल में हकीकी रोजा वो है जो मुझे पसंद है। वो ये है कि तू क्या करे, जाओ के दरख्त की तरह झुके। जाओ के दरख्त के बारे में बताता चलूं, वो एक घना दरख्त होता है और उसके नीचे लोग साया लेते और बैठते आराम करते हैं। और ये बाइबल मुकद्दस में इसका बड़ा जिक्र है। ये झुका हुआ होता है और ये भरा हुआ होता है और लोगों को फायदा देने के लिए होता है। और खुदा कहता है कि तुम जाओ के दरख्त की तरह झुको, तुम यतीमों, मस्कीनों, गरीबों पर रहम करो, तुम भूखे को खाना खिलाओ, तुम नंगे को कपड़ा पहनाओ, तुम अपने हम जिनसे रोपोशी ना करो। और अगर हम उसमें देखें शरीयत में, तो खुदा ने बनी इसराइल को हुक्म दिया था कि तू अपने भाई के लिए, मोहताज के लिए, मस्कीन के लिए अपनी मुट्ठी खुली रखना, तू उससे रोपोश ना होना, तू पीछा ना दिखाना, बल्कि तू उसकी मदद के लिए तैयार रहना। और तू मोहब्बत करने वाला, बर्दाश्त करने वाला, हलीम और फरोतन हो और आजिज बने, मेरे सामने झुके, तो फिर ये रोजा है जो मुझे पसंद है। और तू भूखों को रोटी खिलाए। यानी मैं ये समझता हूँ कि जब हम रोजा रखते हैं तो हमारा मकसद ये होना चाहिए कि अगर उसमें से 50 रुपए या 100 रुपये अगर हम एक टाइम का बचा लेते हैं या 2 टाइम का हम रोजा रख लेते हैं, तो हम किसी ऐसे मोहताज को, मस्कीन की मदद करें जो ज़रूरतमंद हो, जो भूखा हो। और फिर खुदा की मर्जी के मुताबिक ये रोज़ा है। फिर इसके बाद क्या होगा, इसकी बरकत, इसका अजर, इसका बदला खुदा तुझे देगा। और लिखा है कि तेरी रोशनी सुबह की मानिंद फूट निकलेगी। यानी कि तू खुदा की हजूरी में रहेगा, उसकी मामूरी में रहेगा, खुदा की रहनुमाई में चलेगा, खुदा की शिफा तुझ पर आएगी, खुदा तुझको बरकत देगा, खुदा तुझको सरफराज करेगा, खुदा तेरी हड्डियों को कुव्वत देगा, खुदा तुझे बहाल करेगा, तू बाग की तरह सैराब होगा, तू खुश्क साली में सैर होगा। और फिर तू एक ऐसे चश्मे की मानिद होगा जिसका पानी कभी कम नहीं होता। खुश्क होना तो दूर की बात है, कम ही नहीं होता। ऐसे चश्मे की मानिद होगा। कब? जब तू दिखावे का रोजा नहीं रखेगा, जब तू हकीकी रोजा रखेगा, जब तू मेरी मर्जी के मुताबिक चलेगा, जब तू गरीबों, यतीमों, मस्कीनों पर रहम करेगा, जब तू जरूरतमंदों की जरूरत पूरी करेगा, जब तू भूखे को खाना खिलाएगा, नंगे को कपड़ा पहनाएगा, तू आवारा को, जो मस्कीन है, उनको अपने घर में लाएगा, उनको पनाह देगा, फिर मैं आल में बाला पर तेरी आवाज को सुनूंगा। फिर तू मुझे पुकारेगा, मैं तुझे जवाब दूंगा। तू चलाएगा और मैं कहूंगा मैं यहां हूं। मैं तुझसे कहूंगा तू मेरे बेटे, मेरी बेटी मत डर, तू खौफ ना कर, मैं तेरे साथ हूं, मैं तेरी सिपर हूं, मैं तेरी कुव्वत हूं, मैं तेरी शिफा हूं, मैं तेरी निजात हूं, मैं तुझे बहाल करूंगा, मैं तुझे रहाई दूंगा, मैं तेरे साथ हूं, मैं तुझे सरफराज करूंगा, मैं तुझे उठाऊंगा।
आज मेरी बहनों भाइयों गौर करने की जरूरत है। हमारे लिए ये एक चैलेंज है, हम कैसा रोजा रखते हैं? आदमियों को दिखाने के लिए, अपने आप को मजहबी पेश करने के लिए, या इसलिए हम रोजा रखें और फिर शाम को चटपटे खाने? अगर आम तौर पे हम 50 रुपए की रोटी खाते हैं तो 200 का खर्चा करें, क्या ऐसा रोजा रखना है? ये खुदा को पसंद नहीं है। खुदा चाहता है जब हम रोजा रखें तो हम रियाकारों की तरह अपनी सूरत ना तो उदास बनाएं, हम आदमियों को दिखाने के लिए काम ना करें, बल्कि पोशीदगी में तेरा बाप तुझे अजर देगा। पोशीदगी में कमरे में चले जाए, वक्त मखसूस कर लें दुआ के लिए, जिसमें हम इकरार करने वाले बने, जिसमें हम अपने आप को बदलने वाले बने, जिसमें हम तौबा करने वाले बने, जिसमें हम हलीम और फरोतन बन जाए, आजिज बन जाए, खुदा के तलबगार हो जाए, खुदा की नजदीकी को मांगे। और यकीनन खुदा ऐसे रोजे को पसंद करता है। आइए अपने सरों को झुकाएं और मैं चाहता हूं कि हम 2 मिनट के लिए खड़े हो जाएं, सब खड़े हो जाएं, सब खड़े हो जाएं, सुस्ती भी खत्म हो जाएगी। खड़े हो जाएं और सब दुआ करें और इकरार करें और खुदावंद से कहें, खुदावंद खुदा, आज मैंने तेरे कलाम को सीखा है, समझा है, मैंने रोजे को देखा है, रोजे को मैंने सुना है। रोजा क्या है, किस तरह का रोजा मुझे रखना चाहिए, कैसा रोजा तू पसंद करता है? आइए सब अपने हाथों को ऊपर उठा लें और उसके सामने आजिज़ी करें, उसके सामने झुक जाएं, इकरार करें, खुदावंद मैंने गलत किया, मैं इससे पहले रस्मी रोजे रखता रहा, रखती रही, मुझे तू मुआफ कर, मैंने आदमियों को दिखाने के लिए काम किए। खुदावंद खुदा, मैं तुझसे इज्जत चाहता हूँ, इंसानों से इज्जत नहीं चाहता। खुदावंद तू मदद कर, तू रहम कर, खुदावंद यीशु के नाम में मुझ पर रहम कर, मुझे मुआफ कर। खुदावंद खुदा, तू मेरी मदद कर, मुझे सिखा ताकि मैं हकीकी रोजा रखूं, ताकि मैं ऐसा रोजा रखूं जो तुझे पसंद है। मैं भूखों को खाना खिलाने वाला बनूं, मैं नंगे को कपड़े पहनाने वाला बनूं, मैं खुदावंद खुदा अपने हम जिनसे अपने जैसे इंसान से रोकोशी ना करूं। खुदावंद खुदा, मैं तेरे सामने आजिज़ी करूं, मैं खाकसर बन जाऊं, मैं खुदावंद खुदा तुझे पुकारूं और तू मुझ पर रहम करे और करम करे। तब खुदावंद तेरा नूर मुझ पर चमके और खुदावंद खुदा मेरी रोशनी सुबह की मानंद फूट निकले, मैं तेरी हजूरी में रहूं, तेरी शिफा मुझ पर नाजिल हो, मेरी हड्डियों को सेहत मिले, मेरी हड्डियों को कुव्वत मिले और मेरे सारे बिगड़े हुए काम यीशु के नाम से हो जाए, मेरी सारी मुसीबतें चली जाए, मेरी बीमारियां मुझसे चली जाए। आज इकरार करें, खुदावंद रहीम व गफूर खुदा, वो रहम करने वाला खुदा है। खुदावंद खुदा, आज सुबह हम तेरी पाक हजूरी में तेरे कलाम को सुनने के बाद इकरार करते हैं, हमने गुनाह किया, हमने खताएं की, हम तेरे शिनवा ना हुए, हमने लोगों को दिखाने के काम किए, हमने तुझे नहीं दिखाया। बल्कि तेरा कलाम हमें फरमाता है, जब तू रोजा रखे तो अपने सर में तेल डाल और अपनी सूरत और मुंह धो और पोशीदगी में अपने खुदा के साथ झुक जा, आजिज़ी कर, खाकसारी कर, हलीम और फरोतन हो जा। खुदावंद तू हमें सिखा, खुदावंद तू हमें बरकत दे, हम तेरी शुक्रगुजारी करें, हमें हकीकी रोजा रखने की तौफीक दे।
ताकि रास्तबाजी के काम हम करते रहें और तेरे बेटे यीशु की आमद के लिए हम तैयार हों, ताकि जहां तेरा बेटा हो हम वहीं पर रहें और तेरी शुक्रगुजारी करते रहें। हमें रास्तबाजी के काम करने की तौफीक बख्श दे, ताकि हम तेरे पाक नाम को इज्जत और जलाल दें। अपने इन बच्चों को जो तेरी पाक हजूरी में खड़े इकरार कर रहे हैं, दुआ मांग रहे हैं, खुदावंद इनके लिए अपने आसमान को खोल दे और बरकत को नाजिल कर दे, और खुदावंद अपने लोगों को कसरत की बरकत दे और तौफीक दे तेरे साथ बड़ी ईमानदारी के साथ चले। सब कुछ हम तेरे बेटे अपने मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह के बरकत नाम के वसीले से मांगते हैं। आमीन आमीन।